बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मोदी सरकार के मुंह पर जन्नाटेदार थप्पड़। मोदी की कश्मीर आमद पर यौम सियाह बम धमाके से मोदी का इस्तकबाल किया गया। जलसागाह के करीब धमाके से भारतीय फोर्सेस की दौड़ें लग गईं। सिक्योरिटी मजीद सख्त कर दी गई। मकबूजा वादी फौजी छावनी में तब्दील कर दी गई। इंटरनेट मुअत्तल, जबकि हुर्रियत कॉन्फ्रेंस की कॉल पर मुकम्मल हड़ताल का ऐलान है। नाज़रीन इकराम, मोदी के दौरे की तफसीलात क्या हैं, नीज मुजाहिदीन की जानिब से क्या कार्रवाई की गई है, इस पर हम आज की वीडियो में बात करेंगे। ताहम वीडियो की तफसील में जाने से पहले चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर लें, ऑल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आपको बर वक्त मिल सकें। नाज़रीन इकराम, मकबूजा कश्मीर में भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी के जलसे से चंद घंटे कबल जोरदार धमाके ने भारतीय फोर्सेस की दौड़ें लगवा दी। मोदी के जलसागाह से सिर्फ 11 किलोमीटर फासले पर वाक़े लालियाना गांव में होने वाले धमाके से खेत में गड़ा पड़ गया। धमाके के बाद भारतीय फोर्सेस ने अतराफ के इलाकों की सिक्योरिटी मजीद सख्त कर दी। धमाके की नौयत जानने के लिए भारतीय हुकाम ने तहकीकात शुरू कर दी हैं। भारतीय वजीर आजम के दौरे पर मकबूजा वादी में यौम सियाह मनाया गया, जबकि हुर्रियत कॉन्फ्रेंस की कॉल पर मुकम्मल शटर डाउन हड़ताल रही। आज़ादी पसंदों की जानिब से एहतजाज और मुजाहिदीन के हमलों के पेश नज़र भारतीय फोर्सेस ने मकबूजा वादी को फौजी छावनी में तब्दील कर दिया है, जबकि इलाके में इंटरनेट सर्विस भी मुकम्मल तौर पर मुअत्तल रही। जलसे के दौरान नरेंद्र मोदी की जानिब से मकबूजा कश्मीर की तामीर और तरक्की के लिए 20,000 करोड़ रुपए के पैकेज का ऐलान किया गया। हुर्रियत रहनुमाओं ने कश्मीरियों के लिए इसे खून का सौदा करार दिया। भारतीय मीडिया के मुताबिक मकबूजा कश्मीर के जिला सांबा में मोदी के जलसे से कबल जोरदार धमाका हुआ, जिसके बाद इलाके की सिक्योरिटी मजीद सख्त कर दी गई। नाज़रीन इकराम, धमाके में कोई जानी और माली नुकसान नहीं हुआ। भारतीय हुकाम का कहना है कि धमाके की तहकीकात कर रहे हैं। ऐसा लगता है कि यहाँ आसमानी बिजली या शिहाबे साकिब गिरा, जो कि धमाके की वजह हो सकती है। ताहम जलसा मंसूख नहीं किया गया। मोदी के दौरे पर भारतीय फौज ने मकबूजा वादी फौजी छावनी में तब्दील कर दी। इलाके के दाखिली और खारजी रास्तों को मुकम्मल सील कर दिया गया है, जबकि अतराफ के इलाकों में भी इजाफी नफरी तैनात की गई। इलाके में कश्मीरी अवाम की जानिब से सख्त एहतजाज और मुजाहिदीन के हमलों के पेश नज़र इंटरनेट सर्विस भी मुअत्तल कर दी गई। हुर्रियत रहनुमाओं की कॉल पर मोदी के दौरे के खिलाफ वादी में मुकम्मल शटर डाउन हड़ताल रही। हड़ताल के सबब सड़कें वीरान और सुनसान रहीं। अपने जलसे में नरेंद्र मोदी की जानिब से जिला सांबा के इंफ्रास्ट्रक्चर, तालीम और तरक्की के लिए 20,000 करोड़ रुपए के पैकेज का ऐलान हुआ। हुर्रियत रहनुमाओं ने नरेंद्र मोदी के मुमकिना पैकेज को कश्मीरियों के खून का सौदा करार देते हुए कहा कि दहशतगर्द भारत रुपए की लालच देकर कश्मीरियों को खरीदना चाहता है। उन्होंने कहा कि कश्मीर की हुयूर अवाम भारतीय पैकेज और नरेंद्र मोदी के दौरे को यकसर मुस्तरद करती है। उन्होंने कहा कि हम कश्मीर की आज़ादी के लिए जिद्दोजहद जारी रखेंगे और वादी से एक रोज भारत का कब्जा जरूर खत्म कराएंगे। नाज़रीन इकराम, ख्याल रहे कि कश्मीर की खुसूसी हैसियत खत्म करने के बाद भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी का ये पहला दौरा है, जबकि इंपोर्टेड हुकूमत के दौर में ये पहला दौरा नरेंद्र मोदी का कश्मीर में किया गया है। जबकि इससे पहले वजीर आजम इमरान खान के दौरे हुकूमत में नरेंद्र मोदी को कश्मीर के अंदर पांव रखने की जुर्रत नहीं हुई, क्योंकि उसे पता था कि इमरान खान ने कश्मीर के इशू को जिंदा किया हुआ है और मोदी अगर कश्मीर के अंदर आएगा तो दोबारा उसका जिंदा वापस जाना मुमकिन नहीं होगा। नाज़रीन इकराम, श्रीनगर में मौजूद सहाफ़ी तबके का कहना है कि एतवार को जब वजीर आजम नरेंद्र मोदी जम्मू के पुली गांव में हजारों पंचायत कारकुनों से खिताब के दौरान
اس گاؤں کو کاربن سے پاک ملک کے پہلے گاؤں کے طور پر پیش کر رہے تھے تو کشمیر میں عجیب خاموشی تھی۔ ماضی میں ایسے ہائی پروفائل دوروں پر بہت کچھ ہوتا تھا، ہند نواز معاشی اور سیاسی مطالبات کرتے تھے جبکہ علیحدگی پسند ہڑتال کی کال دیتے تھے، لیکن روایت کے برعکس اس بار نہ مظاہرے ہوئے، نہ مطالبے کیے گئے اور نہ توقعات کا اظہار۔ اس خاموشی اور بے التفاتی کی آخر وجہ کیا ہے؟ پلی گاؤں میں وزیر اعظم مودی نے صرف پنچایتی راج کی ہی بات نہیں کی بلکہ جموں کشمیر میں 20,000 کروڑ روپے مالیت کے تعمیراتی منصوبوں کا افتتاح بھی کیا۔ ان میں جموں کشمیر کو ملک کے ساتھ ملانے والی بڑی سڑکیں، پن بجلی اور سولر پاور منصوبے وغیرہ شامل ہیں۔ وزیر اعظم مودی نے جموں کشمیر میں پنچایت کی سطح پر جمہوریت کو بحال کرنے کا دعویٰ کرتے ہوئے کہا کہ میں برسوں سے جموں کشمیر کی باریکیوں سے واقف ہوں، میں آپ کو جانتا ہوں اور آپ مجھے جانتے ہیں۔ نریندر مودی طویل مدت کے بعد جموں کشمیر میں ریلی سے خطاب کر رہے تھے، لیکن ان کا لہجہ سیاسی نہیں تھا۔ نہ انہوں نے جموں کشمیر کے حالات کی بات کی اور نہ ہی پاکستان پر کوئی الزام عائد کیا۔ حالانکہ ان کے اس دورے سے قبل صرف 48 گھنٹوں کے دوران جموں اور کشمیر کے صوبوں میں تشدد کی مختلف وارداتوں اور پولیس کارروائیوں میں ایک نیم فوجی افسر، 7 مجاہدین اور ایک نوجوان سمیت 9 افراد ہلاک ہوئے۔ ان کے دورے سے صرف 2 روز قبل جموں میں ہی سکھواں علاقے کے فوجی کیمپ پر مسلح حملے کے دوران ایک نیم فوجی افسر اور 2 مجاہد مارے گئے۔ اسی طرح پلی گاؤں کے پڑوس میں جہاں وزیر اعظم نریندر مودی نے ریلی سے خطاب کیا، کشمیر کے بارہمولہ اور کولگام اضلاع میں 2 الگ الگ جھڑپوں کے دوران 5 مجاہدین مارے گئے، جبکہ بڈگام کے مالاگام علاقے میں لوگوں نے الزام عائد کیا کہ پولیس کے تعاقب سے خوفزدہ ہو کر ایک نوجوان دریا میں کود گیا اور ڈوب کر ہلاک ہو گیا، لیکن ان واقعات کا وزیر اعظم نے کوئی ذکر نہیں کیا۔ روایتی طور پر بھارت کے وزیر اعظم یا وزیر داخلہ جب بھی جموں کشمیر میں ہوتے ہیں تو مسلح تشدد کے خلاف فورسز کی کارروائیوں کی تعریف کرتے اور پاکستان پر الزام عائد کرتے ہیں کہ وہ کشمیر میں مسلح تشدد بھڑکا رہا ہے۔ اس کے برعکس اتوار کو جموں میں وزیر اعظم مودی کی تقریر نہایت غیر سیاسی تھی، یہاں تک کہ انہوں نے اپنی دیرینہ روش سے بھی پرہیز کیا جس میں وہ اکثر یہاں کی روایتی سیاسی جماعتوں پر خاندانی راج کا الزام عائد کر کے لوگوں سے کہتے ہیں کہ وہ جذباتی نعروں کے جھانسے میں نہ آئیں۔ ناظرین اکرام، اگست 2019 میں جموں کشمیر کی آئینی خود مختاری ختم کرنے اور خطے سے لداخ کو الگ کرنے کا تاریخی فیصلہ کیا گیا تو سری نگر اور دلی کے درمیان دوریوں میں اضافہ ہو گیا۔ اس فیصلے کے خلاف عوامی رد عمل کو روکنے کے لیے کئی ہفتوں تک کرفیو نافذ رہا، انٹرنیٹ، فون اور مواصلات کے تمام وسیلے مسدود رہے، سینکڑوں عام شہریوں اور علیحدگی پسندوں کے ساتھ ساتھ ہند نواز سیاستدانوں کو بھی جیل بھیج دیا گیا اور سیاسی سرگرمیاں ٹھپ رہیں۔ علیحدگی پسندوں کی بڑی تعداد اب بھی جیلوں میں ہے، لیکن طویل قید کے بعد رہا کیے گئے ہند نواز رہنماؤں فاروق عبداللہ، محبوبہ مفتی اور عمر عبداللہ نے دلی پر الزام عائد کیا ہے کہ اس فیصلے نے کشمیریوں کو انڈیا کی مین سٹریم سے مزید دور دھکیل دیا ہے۔ ناظرین اکرام، کشمیر کے حساس حلقوں کا کہنا ہے کہ مسلمان آبادی کو ڈی پولیٹیسائز یعنی سیاسی میدان سے بے دخل کیا گیا ہے۔ ان حلقوں کا کہنا ہے کہ انتظامیہ، اسمبلی، عدلیہ، پولیس اور دیگر اداروں میں مسلم افسروں کی تعداد بدستور گھٹ رہی ہے اور مسلم اکثریتی خطہ ہونے کے باوجود یہاں کے سبھی فیصلے غیر مسلم افسر اور حاکم کرتے ہیں۔ مودی کی حکومت ان باتوں کو پروپیگنڈا قرار دیتی ہے۔ مودی کا کہنا ہے کہ پاکستان نے ہمیشہ کشمیر میں ہندوستان مخالف نظریات کو پروان چڑھانے کے لیے لوگوں کو بھارت کے اقتدار اعلیٰ کے خلاف اکسایا ہے۔ شاید اسی بیانیے کے خلاف مودی حکومت نے جموں کشمیر میں تعمیر و ترقی کا بیانیہ متعارف کیا ہے۔